बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो अल्लामा सैयद शहनशाह हुसैन नकवी साहब की है, तो आए चलते हैं वीडियो की जानिब और मुख्तसर सा बयान और अमल देखते हैं। आयत नंबर 259 है। आयत बहुत मुख्तसर है और अज़मत सैयदा का बयान है। इरशाद हो रहा है, वमन युअतिल हिकमा, और जिसे हिकमत अता की जाती है, फ़क़द ऊतिया खैरन कसीरा, बस उसी को खैर कसीर भी अता किया जाता है। अब ये तो आयत का ज़ाहिरी तर्जुमा है। जिसे हिकमत अता की जाती है, एक को ख़त्म कर दो सीधा सीधा, मैं तो गले से नहीं पढ़ रहा हूँ। एक सलवात पढ़ लें ज़रा मोहम्मद। इस जिसे हिकमत अता की जाती है, वमन युअतिल हिकमा, जिसे हिकमत अता की जाती है उसे खैर कसीर भी अता किया जाता है। हिकमत, अहले दिक्कत बैठे हुए हैं, मजलिस एक मोमिना के बुलंदी दरजात की है, और हम अपने अज़ीज़ मरहूम या मरहूमा की मग़फ़िरत के लिए कुरान की तफ़सीर पर गौर करके उसके सवाब को इसाल करते हैं। मैं एक जुमला कहता हूँ कि कुरान पढ़ कर बख्शने का सवाब है, तो कुरान समझ कर बख्शने का सवाब क्यों नहीं होगा? ये जो मजलिस है ना, ये कुरान समझ कर बख्शने को कहते हैं। सलवात पढ़ लें ज़रा मोहम्मद वाल में। और 6600 मसलन इतनी आयात, और एक आयत पर भी अमल ना हो और एक आयत भी समझी ना हो, तो फिर क्या फ़ायदा? तो हर मजलिस में मुझ खतीब से और मुझ ज़ाकिर से आपकी तवक्को ये होनी चाहिए कि किसी एक अलहदा, एक हट कर आयत के ऊपर गौर करें, और जब हर मजलिस में एक अलहदा मुख्तलिफ आयत पर गौर होगा तो शायद पूरी कौम कुरान की तफसीर का मुतालिया कर ले और पूरा कुरान का दौरा हो जाए, एक कुरान की तफसीर का बयान हो जाए। इसको जाके समझाओ, एक और सलवात दिया करें। बात शुरू करूं। वमन युअतिल हिकमा, जिसे हिकमत अता की जाती है, फ़क़द ऊतिया खैरन कसीरा, उसे खैर कसीर अता किया जाता है। हिकमत का क्या मतलब है? नाज़रीन मोहतरम, वीडियो का दूसरा हिस्सा देखने से पहले एक मुख्तसर सा अमल सुनते जाएं। 7 मरतबा जिस मकसद के लिए पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह वो मकसद पूरा होगा। अव्वल व आखिर 7 मरतबा दरूद शरीफ के साथ सूरह रहमान की ये 2 आयात 7 मरतबा जिस मकसद के लिए पढ़ें तो मसला हल हो जाएगा। और आयात आपको स्क्रीन पर ज़ाहिर हो रही होंगी। अमल को एक बार फिर गौर से सुन लें। अव्वल व आखिर 7 मरतबा दरूद शरीफ के साथ सूरह रहमान की ये 2 आयात जो आपको स्क्रीन पर शो हो रही हैं, 7 मरतबा पढ़ें तो इंशाअल्लाह हर मकसद में कामयाबी हासिल होगी। तो आए चलते हैं वीडियो के दूसरे हिस्से की जानिब। हिकमत का क्या मतलब है? हिकमत का जी अब बेहतर हो गया, यहीं छोड़ दो इसको। हिकमत, एक मरतबा हम लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो हमारे जहन में एक हकीम साहब भी आते हैं, एक वो पुड़िया देने वाले, वो माजून देने वाले, मतब वाले हकीम साहब भी आते हैं। क्या भाई वो इन्होंने हिकमत पढ़ी हुई है? तो हमारे जहन में एक मतलब हिकमत का ये आता है। अगरचे वो जो इस माना के हकीम हैं, वो दूसरे माना जो मैं बयान करने जा रहा हूँ उसी माना के हकीम हैं, और वो दूसरे माना है समझदारी, ज़ीरकी, कुदरत तशख़ीस, जी सलाहियत इलाज। तबीब ये जानता हो कि इसको मरज़ क्या है, जब वो जान लेगा कि इसको मरज़ क्या है तो फिर वो तबीब इलाज भी अच्छा कर पाएगा। अलबत्ता आज का तबीब, डॉक्टर साहब तशरीफ़ फरमा है, आज का तबीब और माजी का तबीब ज़रा कुछ मुख्तलिफ रहा। माजी में इलाज मरज़ करने वाला भी वही होता था जो तशख़ीस मरज़ किया करता था, यानी जो तशख़ीस मरज़ करता था वही इलाज मरज़ भी करता था। मगर आज ज़रा कहते हैं कि तरक्की हो गई है, तशख़ीस मरज़ का तबीब और है
علاج مرض کا طبیب اور ہے. وہ بدن کے توازن کو بتانے والا یا عدم توازن کو بتانے والا طبیب اور ہے کہ یہ ٹیسٹ کروا لاؤ، یہ چیک اپ کروا لو، یہ ٹیسٹ کروا لو. وہ لکھ کر دیتے ہیں، وہ رپورٹ آتی ہے کہ ان کے بدن میں کیا کیا چیزیں کم ہیں اور کیا کیا چیزیں زیادہ ہیں. اور پھر ایک اور ڈاکٹر ہوتا ہے جو ان زیادہ اور کم چیزوں کو متوازن کرتا ہے دوائیوں کے ذریعے سے. تو اس ڈاکٹر کا کام تھا بیماری کی تشخیص، اور ایک اور ڈاکٹر کا کام ہے بیماری کا علاج. میں کہتا ہوں کہ یہ جو آج طب نے ترقی کی ہے، جو ہماری روحوں کے طبیب ہیں وہ اللہ کے ہاں شروع سے ہی ایسے ہیں. امام حسین اور امام حسن دونوں بھائی طبیب ہیں، طبیب امت مصطفیٰ ہیں، طبیب انسانیت ہیں. امام حسن نے تشخیص مرض کر کے صلح کے ذریعے سے بتایا کہ امت کو غفلت کی بیماری ہے، اور امام حسین نے کربلا میں جا کے امت کا علاج کیا ہے. بھائی صلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد. جی، امام حسن کی صلح کے ذریعے سے پتا چلا کہ امت کو ایک بیماری لگی ہوئی ہے، اور اس بیماری کا نام ہے غفلت. یہ دیکھ کچھ اور رہے ہیں اور ہے کچھ اور. یہ بظاہر تو آنکھیں کھولے ہوئے نظر آ رہے ہیں مگر ان کی آنکھیں بند ہیں. یہ کچھ اور دیکھ رہے ہیں اور کچھ اور دیکھنا چاہیے. امام حسین نے پھر اس مرض کا علاج کیا اپنی قربانی کے ذریعے، اور پھر اب قیامت تک حسین کا نسخہ چلے گا معاشرے کو سیدھا کرنے کے لیے. صلوات پڑھ لیں ذرا نبی کی ذات پہ. ماشاءاللہ، جزاک اللہ، بہت خوب. آج کا یہ بیان انتہائی معتبر تھا اور کیا ہی خوب بیان تھا. آج کی اس ویڈیو میں علامہ سید شہنشاہ حسین نقوی صاحب نے اپنے معمول کے مطابق کیا ہی معتبر انداز میں گفتگو کی ہے، اور ان کا انداز گفتگو انتہائی معتبر ہوتا ہے، اور ان کے انداز گفتگو میں اور ان کی ہر ایک کہی ہوئی بات میں روحانیت کا اپنا ہی ایک انداز ہے ماشاءاللہ. اور ویڈیو کے آخر میں علامہ صاحب نے کیا ہی خوب باتیں کی ہیں. ناظرین محترم، ویسے تو مولانا صاحب کا ہر ایک بیان اور ہر ایک گفتگو انتہائی معتبر ہوتی ہے، اور ان کی گفتگو میں ایک خاص قسم کی روحانیت پائی جاتی ہے ماشاءاللہ. ان کا انداز گفتگو انتہائی معتبر ہوتا ہے اور قابل تعریف ہے. آج کی اس ویڈیو کے آخر میں مولانا صاحب فرماتے ہیں کہ طبیب دو اقسام کے پائے جاتے ہیں. ایک وہ طبیب کہ جو مرض کی تشخیص کرتا ہے، اور ایک وہ طبیب جو مرض کا علاج کرتا ہے. تو آج کی اس ویڈیو کے آخر میں مولانا صاحب نے کیا ہی عمدہ مثال کے ساتھ اس بات کو تمام کیا ہے کہ امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کی مثال دیتے ہوئے اختتام کیا ہے. آج کا عمل انتہائی معتبر تھا. امید ہے کہ آپ کو آج کا بیان پسند آیا ہوگا. اللہ حافظ.